अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाइयों, जो है इस बयान को जरूर आप सुने और इसको आगे शेयर भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जिल के पर्दों की आसमान वालों ने तारीफ की, अल्लाह अकबर। अपने घरों में ऐसी औरतों का इंतखाब करो, अपने बच्चों के लिए ऐसी बीवियों का इंतखाब करो, अपनी बेटियों के लिए ऐसे शौहरों का इंतखाब करो कि जिनका चेहरा देखे खुदा याद आ जाए और जिनको गली में चलता फिरता देखे मुस्तफा याद आ जाए। आखिरी जुमलों में अपनी बात को लेके जाता हूं मेरे अजीजों, कल अबू जर ने दूल्हा बनना है, अल्लाह अकबर। एक जवान औरत को, लड़की को अपने घर लेके आना है, फिर ऐसे मिलेंगे जैसे बड़े पुरानी रिश्तेदारी हो, क्या पता रिश्तेदार या गैर रिश्तेदारों में शादी हो रही हो। अल्लाह अकबर मेरे अजीजों, अल्लाह गनी। इस अबू जर से कहता हूं सारी जिंदगी बीवी तेरे पास है, तेरे हाथ का मेवा है, जब रात को बीवी के कमरे में जाए उसे भी वुजू करवा लेना, खुद भी वुजू कर लेना। कहा जा पहले अल्लाह के आगे झुक के शुक्रिया अदा कर ले। अल्लाह ने तुझे कोठे से बचा लिया, अल्लाह ने तुझे हवीस का निशाना बनाने वालों से बचा लिया, अल्लाह ने तुझे बगैरत की निगाहों से बचा लिया। पता नहीं अगर तेरे भाग फूट जाते, पता नहीं कौन से कोठे पे जाके बैठती। अल्लाह तुझे कुरान के साए में परवरदिगार आलम ने तुझे मेरे घर भेजा, तू भी शुक्राने के नफिल पढ़, मैं भी शुक्राने के नफिल पढ़ूं। फिर दोनों मियां बीवी मुसल्ले पे हाथ उठा के बैठ जाना, या अल्लाह गोद आबाद करना, कोई गाने वाला ना देना, कोई कुरान का वारिस दे दे, कोई मुत्तकी दे दे, कोई वली दे दे। रब अकबर की कसम है, उलमा इकराम ने फरमाया शादी की पहली रात मियां बीवी अल्लाह के आगे बैठ जाते हैं, अल्लाह पाक अर्श से रहमत की चादर फरिश्तों के जरिए भिजवा कर मियां बीवी के ऊपर तान देता है। फिर फरिश्तों में ऐलान करता है, ए फरिश्तों देखो, इन्होंने अपने जज्बात को मेरे काबू में दे दिया, इन्होंने ख्वाहिशात को मेरे हाथों में दे दिया। जाओ फरिश्तों ऐलान करो, मुझे मेरी किबरियाही की कसम है, इस जोड़े के घर में न नाचने वाला आएगा न गाने वाला आएगा। इसकी नस्ल में अब्दुल कादिर जिलानी से चलवाऊंगा, इसकी नस्ल मुईनुद्दीन चिश्ती से चलवाऊंगा, इसकी नस्ल में ऐसे आएंगे दिल को मखलूक खुदा की खिदमत करेगा और रात को मुसल्ले पे खड़ा होकर मैं अल्लाह को राजी करेगा। सुबह हजरत अली फजर की नमाज पढ़ के आया, दरवाजा बजा, कौन? फातिमा। अंदर आए, सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चक्की चला रही है। सुबह उधर आटा गूंदा जा रहा है, फातिमा एक वक्त में दो काम, उधर कपड़े भी धुल रहे हैं, उधर घर में झाड़ू भी दे रही है। फातिमा खैर होवे, सारे काम कर रही है। ए अली मेरे पास वक्त बड़ा कम है, खैर होवे सही। हज़रत अली ने हाथ से पकड़ा, उठा के बिस्तर पे ले गए, लेट जा, सारी रात मुसल्ले पे रही है। सैयदा के बालों में हाथ फेरा जा रहा है, फातिमा खैर होवे, वक्त कम है। हाँ अली, किसने कहा? खैर तो है। अली फजर की नमाज पढ़ के बैठी थी, अल्लाह अल्लाह कर रही थी, बैठे बैठे मेरी आंख लग गई, मुझे ख्वाब में मेरे अब्बा की ज़ियारत हो गई। मैंने देखा मेरा बाप मेरे घर में, कभी इस कमरे में, कभी वेड़े में, कभी यहाँ देख रहा है। अचानक मैं अपने अब्बा के सामने हो गई, मेरा अब्बा मुझे सीने से चिमटा कर ज़ारों कतार रोने लगा। मैंने कहा अब्बा खैर तो है, क्या बात है? कब बेटी कहाँ चली गई थी, कब से तलाश कर रहा हूँ। मैंने कहा अब्बा क्यों? का फातिमा तेरा बाप तुझे लेने के लिए आ गया है। हर तरीके लगे ख्वाब है। काली नहीं, अब्बा कुछ और भी कह के गए क्या? फरमाया फातिमा आज भी तूने रोजा किससे रखा? मैंने कहा अब्बा खजूर के दाने और पानी के घूंट से। सीने से लगा के कहा बेटी आज तूने रोजा अली के दस्तरखान पे रखा, अफ्तारी के लिए तेरा बाप दस्तरखान बिछा के तेरा इंतजार कर रहा है। मैं कपड़े धो के जा रही हूँ, मेरे बाद तुझे तकलीफ ना हो, मैं खाना पका के जा रही हूँ, तुझे तकलीफ ना हो।
اتنے میں حضرت حسن حسین آ گئے. فاطمہ بچے چھوٹے ہیں. فاطمہ بھی تو نے دیکھا کچھ نہیں, نہ چھوڑ کے جا. میاں بیوی ایک گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں, خدا کے واسطے ہوا کا تناسب اونچا نیچا ہوا, گاڑی لڑکھڑائے گی, گھر کی زندگی خراب ہوگی. برداشت کرنا سیکھو, بیوی بھی برداشت کرنا سیکھے, مرد بھی برداشت کرنا سیکھو. جتنا برداشت کرو گے اللہ اتنی محبتیں پیدا کرے گا, اور جتنے جواب دو گے گھر بنا نہیں کرتے, اللہ کی قسم گھر ٹوٹا کرتے. بچے چھوٹے ہیں, سر پہ ہاتھ پھیرا دونوں کے. علی تیرے سے کچھ مانگو دو گے؟ کہ کیا؟ کہ 3 وصیتیں ہیں, 3. علی تجھے اجازت ہے میرے مرنے کے بعد جس سے چاہے شادی کرنا نیک عورت سے, تجھے اجازت ہے. علی دوسری نصیحت وصیت, علی 29 دن اپنی بیوی کے پاس گزارنا, 1 رات ان بچوں کے پاس گزارنا. علی بڑے چھوٹے ہیں, انہیں باپ اور ماں کا پیار دینا. جب حسن حسین جوان ہو جائے انہیں اللہ کے سپرد کر دینا. فاطمہ ایسی باتیں نہ کر. جب یہ سنا تو ابا سے کہنے لگے, ابا کہاں جا رہی ہے؟ حسن حسین. ماں نے دیکھا, آنسوؤں کو صاف کر کے کہنے لگی, جاؤ نانے کے روزے پر اپنا اور میرا سلام کہہ کے آؤ. حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ سلام کہنے گئے, روتے ہوئے واپس آ گئے. فاطمہ, ہاں سیدہ فاطمہ نے دیکھا بچوں بھی گئے تھے ابھی واپس آئے. کیوں؟ اما نانا ابو نے بھیجا ہے. بیٹو کیوں؟ کہ اما نانے کے روزے پہ جا کے سلام کیا, روزہ انور سے آواز آئی, جاؤ اپنی ماں کے پاس چلے جاؤ, نانے کا روزہ تو بعد میں مل جائے گا لیکن ماں کا چہرہ آج کے بعد تمہیں کبھی نظر نہیں آئے گا. کہاں جا رہی ابا؟ علی کا خیال کرنا. علی تیسری میری خواہش یہ, وصیت یہ. بول فاطمہ, جب سے تو میرے گھر میں آئی ہے تو نے آج تک کوئی سوال ہی نہیں کیا. علی میرے باپ نے میرے منہ پر تالا لگا دیا تھا, علی کی حالت پتلی ہے, علی کا روزگار کوئی نہیں. فاطمہ علی سے کوئی سوال نہ کرنا. مانگ فاطمہ. کیا ہے؟ علی اللہ کے واسطے اپنے حق مجھے معاف کر دے. اللہ اکبر. علی اللہ کے واسطے اپنے حق مجھے معاف کر دے. خیر تو ہے, علی قیامت کا دن ہوگا, اللہ حوض کوثر پر میں اپنے ابا کے پاس کھڑی ہوگی. علی جب تو میرے باپ کے حوض کوثر پر آئے مجھے دیکھے اور میرے باپ سے گلہ نہ کر دینا کہ تیری بیٹی نے میرا حق ادا نہیں کیا ہے. حضرت علی نے جب یہ جملہ سنا پھوٹ پھوٹ کے رونے لگ گئے. کہنے لگے, فاطمہ یہی بات میں تیرے سے کہہ رہا ہوں. اے فاطمہ, جب اپنے باپ کے ساتھ حوض کوثر پر کھڑی ہو مجھے آتا دیکھ کر اپنے باپ کو اشارہ نہ کر دینا. یہ وہی علی آ رہا ہے جس کے گھر میں جانے کے بعد ایک مرتبہ بھی میں نے پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا ہے. یہ وہ گھرانے اللہ کی قسم جن کا چرچا آسمان کے ملائکہ, جن کا ذکر سن کے آسمان کے ملائکہ رونے لگ گئے. یہ وہ گھرانے, یہ وہ محسنہ کائنات ہے, یہ وہ گھرانے کی عورتیں ہیں. شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا, قیامت کا دن ہوگا, علی کی گھر والی حسین کی اماں نبی کی بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا میدان معاشر میں پل صراط کے پاس آئے گی. پل صراط پہ چڑھنے لگے گی, عرش عظیم کا مالک اعلان کرے گا, یا معاشر الانبیاء والاولیاء, اے
میدان معاشر میں جتنے نبی کھڑے ہو سارے کے سارے آنکھیں بند کر لو، جتنے ولی کھڑے ہو سارے کے سارے آنکھیں بند کر لو، جتنے نمازی کھڑے ہو، جتنے شہید کھڑے ہو، جتنے متقی کھڑے ہو، جتنے پرہیزگار کھڑے ہو، جتنے حافظ الحدیث کھڑے ہو، جتنے قرآن کے حافظ کھڑے ہو، سارے کے سارے اپنی آنکھوں کو بند کر لو، کیونکہ پل صراط سے محمد کی بیٹی فاطمہ الزہرا گزرنے والی ہے۔